अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपकी होस्ट सारा आप दी कायम टीवी कनाडा की जानिब से आज जिस उन्वान को लेके हाजिर खिदमत हुई हूँ वो तोहफ़ा साइमीन के अंदर विलादत इमाम हसन के एतबार से है, विजन 2050 के एतबार से। हमारे साथ जो मेहमान हैं आज, जो मौला हसन की सीरत पर मौला हसन के तर्ज़ हुस्न पे जो रोशनी डालेंगी वो एक ज़ाकरा जिनके तारुफ में बताती चलूँ कि अल्लामा ज़ुहैर आबदी की ज़ौजा भी हैं और माशाल्लाह से बेहतरीन ज़ाकरा हैं और काफ़ी टाइम इनका मुंतज़िर पे जो है खिदमत अंजाम देने में रहा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कैसी हैं शीरी आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ सायरा। ठीक है शीरी, अब हम अपने प्रोग्राम का जो है सिलसिले का आगाज़ करते हैं। मौला हसन के हवाले से थोड़ी सी गुफ्तगू करूँगी। मौला हसन का जब हम नाम सुनते हैं तो वैसे ही एक ठंडक का एहसास होता है। ये बताइए कि मौला हसन जब मौला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अबतर का ताना मिल रहा था, उस वक्त जनाब सैयदा के घर में इमाम हसन का नुज़ूल हो रहा है, इमाम हसन का जश्न मनाया जा रहा है। किस अंदाज से मनाया गया? सूरह कौसर की तफसीर बन के मौला हसन आ रहे हैं तो असहाब का क्या वलवला, क्या जोश था। ख़ुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किस तरह इमाम हसन का इस्तकबाल किया जी, ये बताइए। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं और दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए। सबसे पहले तो ज़ाकरा सायरा आबदी साहिबा, मैं आपका और कायम टीवी कनाडा का शुक्रिया अदा करती हूँ कि आप लोगों ने आज इस बेहतरीन जश्न के दिन मुझे यहाँ पर बुलाया और मुझसे जनाब इमाम हसन अलैहिस्सलाम की आमद पर जो फ़ज़ाइल का आपने कहा कि आप सबसे पहले तो ये देखिए कि ये वो दौर कि जब एक मर्तबा लोगों ने रसूलुल्लाह को ताने दिए और रसूलुल्लाह को अबतर कहा, तो एक मर्तबा कुरान करीम में सूरह कौसर का नुज़ूल होता है और सूरह कौसर में जहाँ बहुत सारे, आपको पता है कि कुरान के एक एक लफ्ज़ के 70 बातिन और 70 ज़ाहिर तफसीरें हैं और ये तफसीरें कोई और नहीं कर सकता माँ सिवाय हुज्जत खुदा के। यानी हमारे अंदर ऐसी ज़बान नहीं है, हमारे अंदर ऐसा इल्म नहीं है कि हम उन कुरानी अल्फाज की तफसीर भी कर सकें। लेकिन जैसे कि आपने कहा कि जब रसूल खुदा को अबतर का ताना मिला और एक मर्तबा जनाब सैयदा सूरह कौसर की तफसीर बनकर इस दुनिया में आई हैं, तो एक मर्तबा हम कुरान से ही रुजू करेंगे क्योंकि आने वाले कुरान नातिक हैं। तो बेशक हम कुरान सामित से सहारा लेंगे। एक मर्तबा सूरह रहमान की खूबसूरत तरीन आयत कि जिसमें परवरदिगार आलम ने कहा कि जब हमने दो नूर के दरियाओं को आपस में मिलाया तो उससे लूलू और मरजान खारिज हुए। बेशक आप जानती हैं कि लूलू सब्ज रंग का होता है और मरजान सुर्ख रंग का होता है। बेशक। और जब एक मर्तबा यानी कुरान खुद आमद बता रहा है इमाम हसन मुज्तबा की, इमाम हसन सब्ज कबा की, एक मर्तबा जब मेरा ये मौला आया इस दुनिया में और उम्मे ऐमन ने एक सफ़ेद रंग के पारचे में लपेट कर रसूल खुदा की आगोश में दिया, तो एक बड़े साख्ता रसूल खुदा के लबों से ये निकला कि ये मेरा बेटा है। यही वजह है कि हम अपने आइमा अलैहिस्सलाम को फ़र्जंद रसूल कहते हैं, माँ सिवाय अपने इमाम हसन और उनकी औलाद और इमाम हुसैन और उनकी औलाद के किसी और को ये शर्फ हासिल नहीं है कि उसे फ़र्जंद रसूल कहा जाए, माँ सिवाय इमाम हसनैन अलैहिस्सलाम के। बेशक। और एक मर्तबा जो आप इनकी आमद की बात कर रही हैं, तो इनकी आमद की बात करते हुए कि उस वक्त तो जाहिर सी बात है कि जब नूर निगाहे अलियो बुतूल के यहाँ इस चांद से फर्जन की आमद हुई कि जो सायरा इतना हसीन है मेरा मौला, इतना हसीन है मेरा मौला कि जिसका नाम ही हसन हो, मेरा मौला वो कितना हसीन होगा। और एक मर्तबा जब सूरह कौसर की तफसीर बनकर इमाम हसन मुज्तबा आगोश सैयदा में आए हैं, बैतुल शरफ में वो नूर जगमगाया। ये कौन सा नूर है कि आइमा अलैहिस्सलाम ये कहते हैं कि हम अपने आइमा की आमद पर जश्न क्यों मनाते हैं? हम अपने आइमा की आमद का जश्न इसलिए मनाते हैं कि हम जैसे गुनहगारों पर
اس پروردگار عالم کا احسان عظیم ہو گیا کہ وہ نور کہ جو وہاں عرش کی بلندیوں پہ رہا کرتا تھا، وہ نور جو وہاں پر چاروں طرف پھیلا ہوا تھا، ایک مرتبہ اس رحمان و رحیم نے اپنے انسان پر رحم کیا، احسان کیا، اس نور کو مجسم کیا، اور ایک مرتبہ امام حسن کی صورت میں یہ نور اس دنیا میں، اس پست ترین دنیا میں ہماری ہدایت کے لیے آ گیا. اور اسی لیے ہم اس پروردگار عالم کا شکریہ اس لیے ادا کرتے ہیں یہ جشن منا کر کہ ایک مرتبہ سورہ رحمان میں پروردگار عالم بار بار یہ کہہ رہا ہے کہ فَبَيِّ آلَ رَبُّكُمَا تُكَذِّبَانِ، کہ تم اپنی کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. تو یہ نعمت ہے امام حسن علیہ السلام کی، جس کا شکریہ ادا کرنے کے لیے آج میں اور آپ اور تمام مومنین 15 رمضان کو جشن آمد امام حسن مجتبیٰ منا رہے ہیں. سبحان اللہ. شیری یہ بتائیے کہ ہم حدیث قصہ میں پڑھتے ہیں کہ جب امام حسن آئے تو بساختہ رسول اللہ فرماتے ہیں یا قرۃ عینی، اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک. اور دوسری جانب مولا حسین آتے ہیں تو کہتے ہیں شافع امتی، ایک بیٹے کو، ایک ابا عبداللہ حسین کو شافع امتی کہہ کے مخاطب کرتے ہیں، اور یہاں قرۃ عینی کہہ کے مخاطب کرتے ہیں، یعنی آنکھوں کی ٹھنڈک. یہ فرق، اس دونوں الفاظوں میں فرق کیا ہے اور کیا معنی بنتے ہیں؟ اس کے معنی یہ ہے سائرہ کہ یا قرۃ عینی کا مطلب ہے اے میری آنکھوں کی ٹھنڈک. اور پھر کہا کہ آپ حدیث قصہ میں بھی ہم بارہا یہ پڑھتے ہیں کہ قرۃ عینی و ثمرات فوادی، کہ کیونکہ امام حسنین علیہ السلام کو فرزند رسول کہا جاتا تھا. اور یہ رسول اللہ کی آنکھوں کی ٹھنڈک کس طرح سے ہے کہ انس بن مالک سے یہ روایت ہے کہ انس بن مالک یہ کہتے ہیں کہ ایک روز میں بیٹھا ہوا تھا، کہاں؟ بزم رسول میں، اور میں اکیلا نہیں تھا. رسول خدا منبر پر تشریف فرما تھے اور دین کی باتیں بتا رہے تھے. کسے بتا رہے تھے؟ اصحاب رسول وہ باتیں سن رہے تھے. مقام کون سا تھا؟ مسجد نبوی تھا. کہ انس بن مالک یہ کہتے ہیں کہ میں دیکھ رہا تھا کہ حسن کبھی رسول اللہ خدا کے زانوں پہ بیٹھتے ہیں، کبھی کاندھے پہ سوار ہو جاتے ہیں، کبھی دائیں کاندھے سے بائیں کاندھے پہ آ جاتے ہیں، کبھی بائیں کاندھے سے دائیں کاندھے پہ آ جاتے ہیں، اور کبھی پھر دوبارہ آ کے زانوں پر بیٹھ جاتے ہیں، جیسے کہ طریقہ کار ہوتا ہے چھوٹے بچوں کا. ایک مرتبہ انس بن مالک یہ کہتے ہیں کہ میں نے یہ سوچا کہ شاید رسول خدا جو بیان کر رہے ہیں، جو خطبہ دے رہے ہیں، جو دین کی باتیں بتا رہے ہیں، تو شاید رسول خدا کو زحمت ہو رہی ہوگی. بس میرے دل میں یہ خیال آیا اور میں نے یہ چاہا کہ میں حسن کو اپنی آغوش میں لے لوں اور رسول خدا کے پاس سے ہٹا دوں. ایک مرتبہ میں یہ سوچ کر اس مقام پر بڑھنا ہی والا تھا کہ ایک مرتبہ میں نے یہ دیکھا کہ رحمت للعالمین کی جبین پر ناگواری کی ایک شکن نمودار ہوئی، اور رسول خدا نے فرمایا اے انس، یہ قرۃ عینی ہے، یہ ثمرات فوادی ہے، یہ میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، یہ میرے دل کا میوہ ہے. ثمرات فوادی یعنی میوہ ہے دل ہے، کہ قرآن نے میوہ قرار دیا، ثمر قرار دیا ہے اولاد کو، اور اس کو مجھ سے جدا نہ کرو. یعنی کس طرح سے رسول خدا پیار کرتے ہیں امام حسن سے، کہ کبھی آغوش میں لے لے کر بتایا، کبھی زبان کو چسا چسا کر بتایا، اور کبھی اپنے آپ سے حسنین کو جدا نہیں کیا. کہ آپ دیکھیے کہ ابھی عید کا زمانہ قریب آئے گا، اور وہ عید کے جب امام حسن ایک کاندھے پہ سوار ہیں اور امام حسین دوسرے کاندھے پہ سوار ہیں، اور یہ وہی ہیں کہ جو عید گاہ کی طرف جا رہے ہیں، رسول ناقہ بنے ہوئے ہیں اور امام تشریف لے جا رہے ہیں. بہت شکریہ شیری، بہت خوبصورت طریقے سے آپ نے امام کے جشن کے اوپر جو ہے وہ روشنی ڈالی، اور مومنین کو یقیناً، ویسے تو تمام عالم اسلام میں چاہے وہ کسی بھی مکتب فکر سے جو ہیں وابستہ ہوں، وہ امام حسن کے جشن کو بہت دلی خروش سے مناتے ہیں، ولولہ انگیز طریقے سے مناتے ہیں. اور آپ کا بھی میں شکریہ ادا کروں گی کہ آپ ہمارے پروگرام میں آئیں اور آپ نے اتنی خوبصورت انداز سے بتایا. ہم آپ کو دوسرے پروگرام کے لیے بھی مدعو کریں گے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. جی ہاں ناظرین، اپنی سجیشن سے اور اپنے کامنٹ سے آگاہ کرنا مت بھولیے گا. خدا حافظ.